ग्रुप की सदारत थी वो कैसे खत्म हुई, आपसे सदारत छीनी तो नहीं गई? वो उसका आज भी मैं सदर हूँ। ताजरों का कौन सा ऐसा मसला है जो आपने हल करवाया? कोरोना के अंदर ताजरों के बेपनाह मसाइल थे, केबल जो है वो किराए पर लगाए हुए हैं, आप इन लोगों के खिलाफ क्यों नहीं बोलते? तो इनके हक में बिल्कुल नहीं है। इंतजामी अफसरान से गहरे ताल्लुकात की वजह से सरकारी तलब होता है, हर अफसर के साथ होता है। सियासतदानों में आपका पसंदीदा लीडर कौन है? MLA अली खान चौधरी साहब। आपके ग्रुप में हर मसले में जो अव्वल नजर आते हैं वो हाजी शहजाद ऐवान नजर आते हैं। तो हमारी मिसाल मैं आपको इस तरह दे दूँ कि ये गाड़ी के 4 पहिए हैं जो। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं शिमला 24 न्यूज़ और मैं हूँ हाजरा कियानी। नाज़रीन, आज हमारे साथ मौजूद हैं ऑल ट्रेड्स अली असगर ग्रुप के जनरल सेक्रेटरी खालिद असलम साहब। आपके पास अली असगर ग्रुप की सदारत थी वो कैसे ख़त्म हुई, आपसे सदारत छीनी तो नहीं गई? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो मैं 24 न्यूज़ का और हाजरा आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आपने टाइम निकाला। जी, वो हमारा जहाँ तक आपकी सवाल का तल्लुक़ है तो वो हमारा एक ग्रुप है, वो उसका आज भी मैं सदर हूँ। और ये जो है ये ऑल ट्रेड फेडरेशन तंजीम है हमारी अलग से, और वो मैं अभी भी प्रेसिडेंट हूँ। सारे जितने भी अमूर हैं सारे वो हम बखूबी उसके अंजाम दे रहे हैं। ताजरों का कौन सा ऐसा मसला है जो आपने हल करवाया? ताजरों के जी बेशुमार मसाइल हैं। ताजरों के जो ख़ासकर ये कोरोना के अंदर ताजरों के बेपनाह मसाइल थे, जिसमें लॉकडाउन में जो पिछले साल रमज़ान में तो बहुत ज़्यादा मसले थे। उसमें क्योंकि लॉकडाउन था तो उसमें ज़ाहिर बात है कि ताजर दुकानें बंद होने की वजह से आते हैं, अपना सामान वगैरह चेक करते हैं। बाज़ दुकानें ज़्यादा बंद होने की वजह से किसी में बारिश का पानी शानी आता है तो उसमें जो हमारी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसियाँ थी, पुलिस है, वो मतलब उनको वायलेशन के ऊपर उनके ख़िलाफ़ कार्रवाई करती थी। तो उसमें बेपनाह, बल्कि पिछला रमज़ान तो हमारा गुजरा ही सारा बाज़ारों में है, जिस थाने में जाएँ हवालात हमारे भरे होते थे। तो उसमें हमने अपने ताजरों को काफ़ी सपोर्ट किया है। इसके अलावा डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया के अगर उसकी आप बात करें तो वहाँ पे भी हमने अपने ताजरों को काफ़ी सपोर्ट किया है। टैक्सेस के जो मामलात थे, एक्साइज एंड टैक्सेशन के टैक्सेस थे, तो वहाँ पे भी हमने अपने ताजरों को सपोर्ट किया। और इसके अलावा जो भी ताजर कोई भी हो, ज़रूरी नहीं है वो हमारे ग्रुप से हो, किसी भी ताजर का जो हमारे फोरम पे आता है, हमारे ऑफिस में आता है, हमारे पास कोई भी अपना जेन्युइन मसला लेकर आता है तो हम उसके साथ शाना बिशाना खड़े होते हैं और उसकी आवाज़ जो है वो हम आला हुकाम तक अपनी जो डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया, डिवीजनल इंतज़ामिया और जो हमारी प्रोविंशनल गवर्नमेंट है उस तक हम पहुँचाते हैं। जो हमारी कैपेसिटी में जो हमारे पास में वो हम करते हैं और करते रहेंगे। यहाँ ताजरों के 2 ग्रुप हैं जो अपने आप को इक़्तिदार में समझते हैं और आपकी काबीना का हल्फ एक इंतज़ामी ऑफिसर ने लिया है। कोई सियासतदान भी ले सकता था या ताजर भी ले सकता था, क्या कहते हैं? देखें जी, मसला ये है कि जहाँ तक हमारे हल्फ का तल्लुक़ है तो हमारा हल्फ जो है वो डिवीजनल इंतज़ामिया ने लिया है, मतलब डिस्ट्रिक्ट इंतज़ामिया ने डिवीजनल हेड ने लिया है। तो मैं समझता हूँ कि वो पूरे डिवीजन के हेड हैं तो उनसे डिवीजन में सबसे सुपीरियर सीट उनकी थी। तो क्योंकि हमारा वास्ता भी डिवीजनल एडमिनिस्ट्रेशन से पड़ता रहता है तो उनसे बेहतर आदमी हमें कोई नहीं लगा कि वो हमारा हल्फ लेता, तो उन्होंने हमारा हल्फ लिए। हम उससे सेटिस्फाई हैं, मुतमईन। ताजर रहनुमाओं ने यहाँ कैंट बोर्ड की जगह पर कब्जा किया हुआ है और केबल जो है वो किराए पर लगाए हुए हैं, आप इन लोगों के खिलाफ क्यों नहीं बोलते? देखें जी, जहाँ तक केबलों का तल्लुक़ है, मैं तो सबसे पहले ये कहूँगा कि जो शाराए आम के ऊपर जितने भी केबल लगे हुए हैं मैं तो उनके हक़ में बिल्कुल नहीं हूँ, लेकिन वो गवर्नमेंट की अपनी पॉलिसी है, चाहे वो कैंट बोर्ड है या TMA ने जो लगाए हुए हैं। तो मैं तो ये कहूँगा कि क्योंकि जहाँ पे शाराए आम है, रास्ता आम है, जिस तरह हमारा ईदगाह रोड है, एम्पायर रोड है, वहाँ पे जितने भी लगे हुए हैं, हमारी इस चीज़ पे हमारे जो DC साहब हैं उनसे हमारी इन डिटेल डिस्कशन हुई थी। ये बाकायदा कानूनी तौर पे एक्शन हुई है इनकी, उस पे सारे जो कानूनी लवाजमात हैं वो पूरे किए गए हैं। तो वो एक कानूनी मसला है का, मतलब महकमों ने खुद उसको ऑक्शन किए हैं सारे कानूनी प्रोसेस पूरे करके। तो उस पर हम उसके हक़ में नहीं है कि जो आम गुज़रगाह है जहाँ से ख़वातीन, बच्चों का, आम आदमी का गुजर होता है तो उन केबलों की वजह से काफ़ी मुश्किलात हैं। इंतज़ामी अफसरान से गहरे ताल्लुकात की वजह क्या है? देखिए जी, हमारा सरकारी ताल्लुक़ होता है, हर अफसर के साथ होता है, जो भी इंतज़ामी अफसर होता है। मुझे ये बताएं कि जब आपकी उनके साथ अंडरस्टैंडिंग नहीं होगी तो आप अपने मसले मसाइल कैसे हल कराएंगे? सियासतदानों में आपका पसंदीदा लीडर कौन है? सियासतदानों में जी मेरा पसंदीदा लीडर जो है इस वक्त जो यंगेस्ट
لیڈر کہہ لیں وہ MNA علی خان جدون صاحب ہیں. آپ کے گروپ میں ہر مسئلے میں جو اول نظر آتے ہیں وہ حاجی شہزاد ایوان نظر آتے ہیں, آپ سامنے نہیں نظر آتے. کیا آپ مخالف گروپ سے آپ کو کوئی خطرہ ہے یا پھر آپ تاجر جو ہے ان کے لیے نہیں بولنا چاہتے؟ جی, حاجی صاحب کے بارے میں آپ نے بڑا اچھا سوال کیا ہے. حاجی صاحب ماشاءاللہ کافی ایکٹیو ہیں اور خاص کر رمضان میں روزے کی حالت میں بھی کافی انہوں نے بھاگ دوڑ کی ہے. تو ایسا نہیں ہے, ہماری مکمل کوارڈینیشن ہے آپس میں. حاجی صاحب جو بھی اچھا کام کرتے ہیں اس میں میری مکمل سپورٹ ہوتی ہے ان کو, اور میں جتنا کام کرتا ہوں مجھے حاجی صاحب کی مکمل سپورٹ ہوتی ہے. تو ہماری مثال میں آپ کو اس طرح دے دوں کہ یہ گاڑی کے 4 پہیے ہیں, جو پہیہ نہیں ہوگا تو گاڑی نہیں چلے گی. تو ہم ہر کام ایک دوسرے کے ساتھ مشاورت کے ساتھ مل جل کے کرتے ہیں. جہاں تک مخالف گروپ کا تعلق ہے وہ بھی ہمارے بھائی ہیں, وہ بھی تاجر ہیں. آپ DRC کے ممبر بنے, انتظامی افسران سے گہرے تعلقات لگتے ہیں, کیا یہ سچ ہے؟ دیکھیں جی, جہاں تک DRC کا تعلق ہے تو مجھے میڈیا سے پتہ چلا کہ میں DRC کا ممبر بنا ہوں. اس میں ہم نے کسی سے کوئی اپروچ نہیں کی, کسی سے سفارش نہیں کی. میرا اکیلا نام نہیں گیا ہوا تھا, اور بھی کافی ہمارے تاجر بھائی ہیں ان کے نام گئے ہوئے تھے. تو ان کے بھی آرڈرز ہو جائیں گے. فی الحال ہمارے کچھ اور بھائیوں کے ہوئے ہیں, آرڈرز ہوئے ہیں, تو اس میں تعلق نہیں ہوتا. بس یہ ان کی اپنی سوابدید ہے, وہ جس کسی کو بنا دیں. تاجروں کے لیے آپ کا کوئی پیغام؟ جو اپنا ڈسٹرکٹ انتظامیہ کی طرف سے جو احکامات جاری ہوتے ہیں اس کی مکمل پاسداری کریں. اور اس کے اوپر میں ہماری جو ڈسٹرکٹ انتظامیہ اس کو بھی میں DC صاحب کو میں یہ ضرور کہوں گا, تاجروں کا کوئی بھی مسئلہ آتا ہے تو مطلب ان کے ساتھ تھوڑا سا نرمی کا برتاؤ کیا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ پچھلے 2 سال سے یہ کرونا کا مسئلہ چل رہا ہے. تو میں تو سمجھتا ہوں یہ تاجر وہ سفید پوش طبقہ ہے جن کو جو یہ کسی سے مانگ بھی نہیں سکتے کہ بھئی ایک آدمی کو اس کا کاروبار آپ بند کرتے ہیں, اس کو گھر پہ بٹھاتے ہیں, بائی فورس بٹھاتے ہیں کہ بھئی آپ نے دکان نہیں کھولنی, یہ ہو جائے گا, وہ ہو جائے گا. اس سے پہلے بھی آپ نے تاجروں کے لیے آواز بلند کی؟ بالکل کی ہے جی, کہ جب ایک آدمی اپنا روزگار بند کرے گا, مجھے یہ بتائیں کہ وہ اپنا جو مہینے کا کرایہ ہے وہ کہاں سے دے گا, جو اس کے ملازم ہیں وہ کہاں سے کھائیں گے, جو اس کے بجلی کا بل ہے وہ کہاں سے پے ہوگا, اس کے گیس کا بل ہے وہ کہاں سے پے ہوگا, یا اس کے جو بچے ہیں اسکول بند ہیں, فیسیں دھڑا دھڑ آ رہی ہیں, وہ کہاں سے پے ہوں گی, وہ اپنا خرچ کیسے چلائے گا, وہ اپنی سفید پوشی کیسے قائم رکھے گا. تو میں یہ کہوں گا ان سے کہ جب بھی لاک ڈاؤن پہلے جو گزرا ہے اس میں ہمیں 1 روپے کا بھی ریلیف گورنمنٹ کی طرف سے نہیں دیا گیا, بلکہ ہم نے جب ہمارے کمشنر صاحب تھے ادھر ظہیر الاسلام صاحب, تو ہم نے ان کو ان رائٹنگ اپلیکیشن بھی موو کی تھی جس میں ہم نے ان سے ریکویسٹ کی تھی کہ بھئی اگر آپ کے اختیار میں ہے تو آپ کریں, نہیں تو یہ اس کو صوبائی گورنمنٹ کو بھجوائیں. تو ایک مطلب جب آپ کسی بندے کو کچھ چیز ریلیف نہیں دے رہے تو آپ کیسے اس کو بند کرتے ہیں. مطلب باہر کی گورنمنٹس کو آپ دیکھ لیں, یورپ میں اگر لاک ڈاؤن کی مثالیں اگر ہمیں یہ دیتے ہیں یہ لوگ, تو وہ لوگ مطلب اپنی جتنی بھی سٹیزنز ہیں ان کو سہولیات بھی دیتے ہیں, ان کو پیکیج بھی دیتے ہیں, ان کو مطلب ان کو فیسیلیٹیٹ کرتے ہیں. تو ہمیں اس حوالے سے تاجروں کو اسپیشلی کسی قسم کی کوئی گورنمنٹ کی طرف سے کسی قسم کی کوئی سپورٹ جو ہے نا وہ ہمیں نہیں دی گئی, بلکہ الٹا ہمیں تو بے گناہ قسم کے جرمانے جو ہیں وہ ہمارے اوپر عائد کیے گئے, جس کے لیے ہم نے کافی کوشش کی ہے اپنی طرف سے. باقی تو میں یہ کہوں گا کہ یہ اللہ کی طرف سے ایک آزمائش ہے پورے دنیا کے اوپر, اور ہم اپنے گناہوں کی معافی مانگیں اور اللہ تعالیٰ اس وبا کو جو ہے نا وہ ختم کرے پاکستان سے, کیونکہ اس نے پاکستان کی معیشت کو بٹھا دی ہے. آج دیکھ لیں گے مہنگائی جو ہے وہ کدھر عروج پہ پہنچ گئی ہے, اور ایک عام آدمی اپنے جو روزمرہ کا گزر بسر ہے نا وہ پورا نہیں کر سکتا. ناظرین, آئندہ پروگرام تک کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.